غني مطالعات مختص بعد عربستان الشيء غني رادعون جذباتي شدة شياقة العام بس लेकिन ठंडे दिमाग जो जज्बात है पे टाइम में जो संबत हम पे टाइम में करता जो चीज़ों से इंसु रीज़न पे जो हाथ पे चीज़ इंसु एक तो आता दी इनकलाब पे कदर शेष पर बचे निज़ाम इस्लामी साम सिद्दीन सिद्दी असर पे आनो मुस्तज़अफ़ीन फ़रिस व शेई फ़रिस की इस्तरद दो जो चीज़ ونيسرسي راني ديني معلومات بقول لك هم روش شغاون كديبرت بس ما دو داري ياري فيزيكال جسم بنا متعلق ياري دكتوري معلومات كده كديك سدو غتا داري ياري سامسي ياري جسمي معلومات باريانو يارا دكتور من انتظام ساعات سيرش بد سامسي يوتيوب بنالت فلان دكتور بدو زرنو فيستان بدو زرنو ديني معلومات غني يرس ديني عالم علماء كوني كسر بركال بس ما دوبا غني يرس هذا شيء قول وتسا مطالعته أسا شهيد مرتضى مطهري توشي قرآن تفسير شيء نهج البلاغي ترجمة شيء شروع بس بسم الله غاز أمير المؤمنين دي خطبة داره مثلا ماريش پہلا ندی شروع بد 3 مہینے نو 2 مہینے نو غشغي 2-3 मिनट का दी द टाइम था दी खुद भी आना मौला ची मोले नो बहुत चीज़ात गाने यारी ज़हन है पिदे मुश्किलात सा ख़त्म छचे व गाली कोचा बाजार से मिफन में बहस चलते गाहे दी बहस उन्हें ना तंग ले होची दुनिया यारा इग्नोर वाइन चिन का है गाने यारा दुनिया लो पॉप्स दे गाने यारी वक़्त बर्बाद छे गाने यारी ईमान कमजोर छे मजबूत छे बदल दुनियाई दी गंदगी ने ना आता बिंग में बिंग ना नरक आता गुनाह चुक च बस गुनाह दाने दिचेल दानी गाने यारा दरे मोबाइल के एक जवान अगर ईमान कमजोर करते होता अगर दीनी मालूमात का तो ना 5 मिनट ही गाने यारी ईमान कमजोर ईमान अगर मालूमात का तो ना ngati iman berbaca ngata guna yang fokpa 5 minit क्लिप चिटिक YouTube